बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाजरीन, हालात बदल गए हैं, मामलात बदल गए हैं। ज़माना वो रहा नहीं है कि आप जो मर्ज़ी कहते रहें और आपको जवाब ना मिले। जी हाँ, इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो फ़ौज के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं इस वक्त पंजाब की ज़िमनी इंतखाबात को लेकर के, जो ख़ास तौर पर इल्ज़ामात लगाए गए उसके ऊपर पाक फौज का ओवरऑल कलेक्टिवली और आर्मी चीफ साहब का रिएक्शन है, वो रिएक्शन बताना है आपको। उसके अलावा परवेज इलाही साहब की लंदन से एक माफ़ी रिजेक्ट हुई है, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मैं आपको सुनाऊंगा। लेकिन उससे पहले हम आ जाते हैं आर्मी चीफ साहब पे। जी हाँ, आपको याद होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमा, जिसमें शामुद कुरैशी हैं, शीरी मज़ारी हैं, जिसमें यास्मीन राशिद हैं, जिसमें फवाद चौधरी हैं और बहुत से लोग हैं जो पाक फौज के अफसर्स के कुछ लोगों ने नाम भी लिए इसमें, पाक फौज को मेलाइन कर रहे हैं, उनके ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं जी कि वो न्यूट्रल किरदार अदा नहीं कर रहे। वो जो पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात हैं वहाँ पर उनकी इन्वॉल्वमेंट है। गुज़श्ता दिनों आपने सुना इमरान खान साहब ने ये कहा कि हमारे जो उम्मीदवार हैं ज़िमनी इंतखाबात के पंजाब में, उनको नामालूम नंबरों से फ़ोन कॉल्स आ रही हैं। इस तमाम सिनेरियो पर पाक फौज का एक रिएक्शन आया है, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। आर्मी चीफ साहब का रिएक्शन आया। आपको याद होगा पाक फौज ने एक दफ़ा पहले भी अपने तमाम अदारों को, आईएसआई को, सबको कहा था कि वह सियासत से दूर रहें, कोई भी ऐसी एक्टिविटी, कोई भी कुछ भी ऐसा अमल ना करे जिससे सियासत में मुदाखलत का तासुर मिले। उधर न्यूट्रल होने का भी कहा था। तो एक दोबारा एक दफ़ा फिर इस चीज़ को दोहराया गया, सिर्फ इसलिए कि ये जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं फ़ौज के ऊपर, उस चीज़ को, उस तासुर को ख़त्म किया जा सके। आर्मी चीफ साहब ने तरदीद की है। पहली बात तो ये है कि जो हम सियासत में जो है वो मुदाखलत कर रहे हैं, और उन्होंने कहा है कि हम न्यूट्रल ही हैं पहले की तरह। और उन्होंने अपने तमाम कमांडर्स, जो कमांडर्स हैं, कोर कमांडर्स और समेत तमाम जो ऑफिसर्स हैं उनको, और आईएसआई के से जो वाबस्ता लोग हैं उनको कहा है कि जनाब आप सियासतदानों से जो बातचीत से भी ग्रेस जो दी गई हैं उनको, इमरान खान की ज़ेर क़यादत तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ प्रोपागंडा जो किया जा रहा है उसके खास तनाजुर में बताकर की गई हैं। फौज के जो ऑफिसर्स हैं वो बड़े मायूस हैं इन इल्ज़ामात पर, उन्होंने दुख का भी इजहार किया है। आईएसआई के सेक्टर कमांडर जिन्हें नाम लेकर जिन्हें बदनाम किया जा रहा है, जिनका नाम यास्मीन राशिद ने भी लिया, सोशल मीडिया पर उनका नाम बहुत ज़ोर शोर से लिया जाता रहा और लिया जा रहा है, उस नाम लेने पर भी बहुत ज़्यादा दुख का इजहार किया गया है। और ये साथ हकाइक बताए गए हैं कि जिनका नाम लिया जा रहा है वो तो ज़िमनी इंतखाबात से पहले ही इस्लामाबाद में 15 दिन से ज़ायद का अरसा हो गया, वो तो अपने किसी प्रोफेशनल काम के सिलसिले में इस्लामाबाद में, वो लाहौर में है ही नहीं। जब वो लाहौर में नहीं है तो फिर वो कैसे इन्वॉल्वमेंट और कैसे मुलाकातें कर रहे हैं। जजिस से मुलाकातों का कहा जा रहा था, मुख्तलिफ लोगों से, सियासतदानों से मुलाकातों का कहा जा रहा था उनकी, तो वो जब लाहौर में है ही नहीं तो वो मुलाकातें किससे कर रहे हैं। वो तो 15 दिन से ज़ायद का अरसा हो गया, वो तो है ही इस्लामाबाद में। ठीक है जी। और इसके अलावा जो है, जो फ़ोन कॉल्स वाली बात की थी इमरान खान साहब ने, उसकी भी सख्ती से तरदीद की गई है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ना ही किसी ने किसी को फ़ोन किया है, ना ही कोई फ़ोन करेगा। ठीक है। उन्होंने साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये कहा है, आप इसको वार्निंग समझ लें, कुछ भी समझ लें, कि भाई अगर आप इल्ज़ामात ना लगाएं फ़ोन कॉल्स के, अगर आपके पास कोई सबूत है, कोई फ़ोन कर रहा है, डेफिनेटली कोई सबूत तो होगा ना, कोई प्राइवेट नंबर आता होगा, कोई अननोन नंबर आता होगा कोई उम्मीदवार के पास, वो जब फ़ोन आता है वो रिकॉर्डिंग कर ले दूसरे फ़ोन से, कुछ भी हो सकता है ना, तो वो सबूत है, वो उसको आप शवाहिद को कहते जी पेश करें और उसके बाद उसके पे कार्रवाई होगी। लेकिन इल्ज़ामात मत लगाएं, सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए इल्ज़ामात लगाना बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। ठीक है जी। और ये सारा मामला है, और इस मामले पे अब ये अभी इनिशियल रिएक्शन आया है। इनिशियल जो चीज़ें हैं, अभी इससे आगे बहुत सी चीज़ें आएंगी और आ सकती हैं अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदारों को मलाइन करने का काम छोड़ा ना, इस बयानी को ना छोड़ा, जो बयानी उन्होंने पकड़ा हुआ है अदारों को मलाइन करने का और अदारों को हिट करने का, तो फिर रिएक्शन मज़ीद होगा, मज़ीद सख्त होगा और इससे आगे भी जाया जा सकता है। फिर डेफिनेटली दूसरी तरफ से भी कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। आपने देखा है कि अब उन्होंने कानूनी रास्ते अख्तियार करने का भी फैसला कर लिया हुआ है। उनकी जो जैक ब्रांच है, जो लीगल ब्रांच है, उन्होंने, आपको पता है गुज़श्ता दिनों में जो शीरी मज़ारी साहिबा की जो बेटी थी ईमान मज़ारी, उन्होंने जब गालियाँ निकाली थी आर्मी चीफ को, तो उनके खिलाफ रुजू किया गया था, अदालत से भी रुजू किया गया था। फिर
جو سول تھانہ تھا ادھر مقدمہ بھی درج کرایا گیا تھا، وہ ایک الگ بات ہے کہ انہوں نے معافی مانگ لی، ان کی بیٹی نے معافی مانگنے کے بعد ان کی خلاصی ہو گئی، ورنہ ان کے خلاف انہوں نے تو اپنی طرف سے مقدمہ درج کرا دیا تھا۔ تو ادھر بھی یہی ہوگا کہ اگر یہ باز نہیں آئیں گے، بغیر ثبوت کے جو الزامات لگائے جا رہے ہیں، تو ان کے خلاف بھی اس طرح کی کارروائیاں ہوں گی، مقدمہ درج کرائے جائیں گے، ان کو ہرجانے کے نوٹسز بھیجے جائیں گے، ان کے خلاف کوئی حق عزت کے دعوے کیے جائیں گے۔ مطلب یہ اب سب کچھ فوج کو بھی اپنا دفاع کرنے کا پورا حق ہے۔ کیوں؟ کیونکہ پاکستان کی جو فوج ہے وہ پاکستان کی دفاعی لکیر ہے۔ پاک فوج پہ اگر کوئی حملہ کرے گا تو وہ پاکستان کی سالمیت پر حملہ ہے۔ اس سے پورے ادارے کا جو بارڈر پہ کھڑا فوجی ہے اس کا موریل ڈاؤن ہوتا ہے جب فوج پہ حملہ کیا جاتا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جواب دیا جائے تاکہ وہ جو بارڈر پہ کھڑا فوجی ہے اس کے ذہن میں اگر کوئی ابہام ہے تو وہ بھی دور ہو جائے۔ دوسری سب سے امپورٹنٹ خبر جو میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی وہ پرویز لائی صاحب کی لندن سے معافی ریجیکٹ ہو چکی ہے جی۔ پہلے معافی ہونے کے امکانات تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا تھا کہ مجھے پرویز لائی نے کہا تھا کہ آپ کے میاں صاحب سے تعلقات اچھے ہیں تو ہماری جو ہے نا معافی شافی کی کوئی معذرت کی بات چیت کریں ادھر، تو آگے ہم نے مل کر ساتھ چلنا ہے۔ تو خواجہ آصف صاحب نے انکشاف کیا، تو اس کے بعد وہ ویسے یو ٹرن لے لیا تھا پرویز لائی صاحب نے، ساتھ چلنے کی تو بات ہو ہی نہیں پائی۔ لیکن اب دوبارہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ پرویز لائی صاحب نے دوبارہ معافی نامہ بھیجا تھا، دوبارہ اب ساتھ چلنے کا معاملہ تھا، وہ اٹھایا تھا چوئی شجاعت صاحب نے۔ جی ہاں، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ملاقات ہوئی تھی اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی چند دن پہلے، یہ جو گزشتہ ماہ اسی ماہ میں اس ملاقات میں کچھ اسی طرح کے پیغامات دیے گئے تھے۔ پھر اس کے بعد دوسری ملاقات ہوئی آصف علی زرداری صاحب کی ادھر ہی، پھر تیسری ملاقات ہوئی آصف علی زرداری صاحب کی لاہور میں چودھری شجاعت صاحب سے۔ جو زرداری صاحب سے دو ملاقاتیں ہوئیں، ان ملاقاتوں میں بھی پرویز لائی کے لیے ہی بات چیت کی گئی تھی کہ دوبارہ کوئی واپسی کا راستہ بنائے پرویز لائی کے لیے، ٹھیک ہے، اور پھر ساتھ معافی نامے کی بھی کوئی بات چیت تھی۔ تو اب جو کل کا دن ہے نا، کل جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے شجاعت صاحب سے لاہور میں۔ اس ملاقات میں شہباز شریف صاحب نے وہ جو پھر پرویز لائی صاحب کے لیے واپسی کا راستہ کھولنے کی باتیں تھیں اور ان کی معافی شافی کی باتیں تھیں، وہ لندن سے جو پیغام تھا میاں صاحب کا وہ پہنچایا جی۔ یعنی کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی جو معافی ہے اب دوسری دفعہ اب ریجیکٹ ہو چکی ہے۔ میاں صاحب نے کہا جی اب میں نے اس بل سے دوبارہ نہیں ڈسے جانا، انہوں نے یو ٹرن لیا، انہوں نے تماشا بنایا، انہوں نے پنجاب میں کیا کیا۔ تو ان ساری صورتحال کے تناظر میں میاں صاحب نے جو ہے نا وہ جو واپسی کا راستہ ہے پرویز لائی کے لیے وہ اس پہ غور کرنا بھی نہیں مناسب سمجھا، اور معافی تو بڑی دور کی بات ہے، وہ سمجھ لیں ریجیکٹ ہو گئی ہے پرویز لائی صاحب کی۔ تو یہ ساری باتیں جناب آپ کو پہلے دیکھنا چاہیے تھا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ نہیں چل سکتے، یہ ان کو پہلے دن سے پتہ تھا، لیکن یہ سمجھ رہے تھے کہ عمران خان ان کی ڈکٹیشن پہ چل جائے گا، عمران خان کو سمجھا لیں گے اور عمران خان مان جائے گا۔ لیکن عمران خان کہاں مانے گا بھائی؟ عمران خان تو تب مانے گا جب وہ دوسرے مانیں گے، نیوٹرلز جن کو کہتے ہیں۔ عمران خان تو تبھی مانے گا نا کہ وہ دوبارہ سر پہ ہاتھ رکھ دیں گے۔ وہ سر پہ ہاتھ رکھ نہیں رہے تو عمران خان مان نہیں رہا۔ عمران خان کہتا ہے میں نے اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا ہے، میں نے یہ شوق پورا کرنا ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کا، فوج کو بدنام کرنے کا، ملائن کرنے کا شوق پورا کرنا ہے۔ اب وہ چودھری برادر بغیر فوج کے بغیر اسٹیبلشمنٹ کے چل نہیں سکتے، اب وہ بند گلی میں پھنسے ہوئے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کرنا ہے۔ جی ہاں، اسی لیے جو شجاعت صاحب چپ کر کے آرام سے بیٹھے ہوئے حکومتی اتحاد کے ساتھ، کیونکہ وہ عمران خان کے بیانیے کا بوجھ اٹھا نہیں سکتے، وہ اس بیانیے کے ساتھ چل نہیں سکتے، پرویز لائی بھی نہیں چل سکتے، وہ پھنسے پڑے ہیں۔